दाढ़ी की हुर्मत की है, ये आपने पगड़ी की हुर्मत की है, ये आपने एक आलिम दीन के खिलाफ हुर्मत की है, ये आपने लाखों उलमा के खिलाफ हुर्मत की है, आपको माफ़ी मांगनी पड़ेगी। इस आफ्ताब इकबाल को ज़रा सुन लो, ये कहता है कि मैं अल्लाह से डरने वाला हूँ। सलीम सहाफ़ी ने मुझे फ़ोन किया कि मौलाना साहब ने मुझे ऐसा कहा है, मैंने उसको बताया कि मैं एक अल्लाह से डरने वाला हूँ। हाँ आफ्ताब इकबाल भाई, आप एक अल्लाह से डरने वाले हैं, बहुत डरने वाले हैं, इतने डरने वाले हैं कि आपकी डर की वजह से लोगों को पता चलता है कि आप बहुत अल्लाह वाले हैं। और आपकी जो है वो सारे लोग देखते हैं, आपके करैक्टर को देखते हैं, आपके किरदार को देखते हैं। चलो हम भी थोड़ा सा आपकी ये वीडियो सुन लेते हैं ना, और लोग भी सुने कि आपने क्या कहा है। इस दफा मौलाना की चोट बहुत गहरी है। इस दफा मौलाना अपनी कीमत नहीं बढ़ा रहे, अपनी दहशत बढ़ा रहे हैं। और ऑफ कोर्स उनकी दहशत किसी आम आदमी पर नहीं होती, उनकी दहशत हर डराने वाले से बुज़दिल डरा करते हैं। और सबसे बुज़दिल रोज़े अव्वल से हमारी एस्टैब्लिशमेंट है। आपको पता है ना कि जालिम वही होता है जो अंदर से इंतहाई बुज़दिल होता है। मैंने कभी तज़किरा नहीं किया मौलाना के साथ अपने पर्सनल एनकाउंटर का। मौलाना मेरे एक कज़न के बड़े करीबी दोस्त जरूर हैं, और एक ज़माने में वो उनके टिकट पर वक्तन फक्तन इलेक्शन भी आदतन हारा करते थे। लेकिन बात यह है कि मेरे साथ उनकी जो एक डिस्टेंट इंटरेक्शन हुई है वो अजीबोगरीब थी। उसके रावी हमारे दोस्त सलीम साफ़ी हैं। मैं आज भी उन्हें अपना दोस्त समझता हूं, लेकिन मेरे दानिश में अब वो मुझे अपना दोस्त नहीं समझते, शायद इसलिए कि मैं पै दर पै उनकी पैरोडीज अपने शोज में करवाता रहा हूं। हालांकि उन्हें पता होना चाहिए कि पैरोडी तो मैं इमरान खान की भी करवाता था, तो इमरान से ज्यादा अजीज मुझे शायद कोई पाकिस्तानी और नहीं है। तो सलीम साफ़ी को मैं मेरिट पे पसंद करता था, और हालांकि वो 180 डिग्री पे खड़े, और ये उनका कसूर नहीं है। जिस चैनल की छतर छाया में वो आज मौजूद हैं, उन्हें यही करना ज़ेब देता था, तो वो कर रहे हैं अपने अंदाजे के मुताबिक। वो मेरे पास एक दफा तशरीफ लाए, मैं इंतहाई इख्तिसार के साथ फास्ट फॉरवर्ड पे इसका तज़किरा करूंगा। मैं खबरनाक किया करता था उन दिनों, तो मेरा साथी बड़ा शानदार मिमिक्री आर्टिस्ट अली मीर, वो मौलाना बना करता था। तो मुझे एक इंतहाई खौफनाक मैसेज दिया सलीम साफ़ी ने कि मैं आपसे बड़ी मोहब्बत के साथ ये बता रहा हूं कि मौलाना ने ये मैसेज भेजा है कि मुझे कोई एतराज नहीं, मैं डेमोक्रेट हूं, मैं बर्दाश्त कर लेता हूं, लेकिन मेरे चाहने वाले जो है ना वो बहुत हर्ट फील करते हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि कल आपको नुकसान पहुंचाए। इसका जवाब मैंने क्या दिया, खुदा करे सलीम साफ़ी की मेमोरी उनका साथ दे, तो जिसे जरूरत हो वो सलीम साफ़ी से पूछे कि मैंने जवाब क्या दिया। कहने का मकसद सिर्फ ये कि मौलाना से आम आदमी नहीं डरता, मैं तो बहुत ही आम आदमी हूं, मैं तो उक्का ही नहीं डरता, मैं तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरता। देखो इकबाल आफ्ताब साहब, आपने जो बातें की है ना, इसमें शायद ही कोई हकीकत हो। आपने पहली बात की कि मौलाना साहब दहशत बढ़ाता है। मौलाना साहब कोई दहशत नहीं बढ़ा। मौलाना साहब की तारीख़ देखो, उसके वालिद की तारीख़ देखो, उसके बेटों की तारीख़ देखो। वो एक संजीदा आदमी है, एक संजीदा सियासत करता है, और अपने उसूलों पर जो है मजबूत खड़ा है। किसी ने भी आज तक उस पर कुछ भी साबित नहीं किया, और वो दहशत नहीं बढ़ाता है, उसका मौक़िफ़ है, और उस मौक़िफ़ के आगे जो आएगा फिर जो बर्दाश्त कर सकता है बर्दाश्त कर ले। लेकिन वो सियासत करता है, वो सियासती दीनिया करता है, वो सिर्फ जमहूरियत नहीं करता, वो इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान के लिए लड़ता है, ठीक है, और अवाम के हुकूक के लिए लड़ता है। आपके जहन में पता नहीं क्या क्या आता जाता है। ये बात जो आपने की कि मौलाना साहब ने कह दिया कि मैं तो डेमोक्रेट आदमी हूँ, और मुझे आप जो भी कहे मैं कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन मेरा कारकुन जो है वो शायद आपको कुछ बोले। तो आफ्ताब इकबाल साहब, हम उनके कारकुन हैं, हम आप पर तनकीद भी करेंगे, आप पर बात भी। आपने कहा कि मैं अल्लाह वाला हूँ, आप कैसे अल्लाह वाले हैं? आप साबित करेंगे कि मैं अल्लाह वाला हूँ? आप एक आलिम दीन के पीछे लगे हैं, उसकी दाढ़ी, उसकी पगड़ी, उस पर जो है आप हंसते हैं,
اور یہ آپ نے کیا ماحول بنایا ہے. آپ نے تو حامد میر نے بھی آپ کو باتیں کیے تھے، لیکن وہ کیا کہتے ہیں، شرم تو وہ چیز نہیں ہے جو، لیکن وہ بھی آپ کے سمجھ میں نہیں آیا. یہ آپ کہتے ہیں میں اللہ والا ہوں، کیسے آپ کیسے ثابت کریں گے؟ آپ کا باطن تو اللہ جانتا ہے آپ کے ظاہر میں کیا ہے. آپ کے جو پروگرامز ہیں وہ لوگ نہیں دیکھتے، وہ کتنے عوام دیکھتے ہیں، اس میں کون لوگ بیٹھتے ہیں، اس کی آپ کی کون سے وہ جو ہے لوگوں کو عبرت کی ویڈیوز دکھاتے ہیں کہ اس میں یہ عبرت ہے، یہ عبرت ہے. اگر آپ کی ویڈیوز میں عبرت ہے تو عبرت کے لیے اور چیزیں ختم ہو گئی کہ آپ مولانا کے پیچھے لگے ہیں. کہ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ مولانا صاحب کو آپ کہتے ہیں کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. آپ کیسے اللہ سے ڈرتے ہیں؟ علماء کے پیچھے، لاکھوں علماء کے پیچھے، ایک مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیچھے باتیں کرنا، سارے عوام سارے علماء کے پیچھے باتیں کرنا ہے. سارے علماء ان کے پیچھے کھڑے ہیں. ایک شیخ الحدیث ہمیں دکھا دیتے اس کے خلاف، ایک مفتی صاحب دکھا دیتے اس کے خلاف ہو، یا اس کے خلاف فتویٰ دیا ہو کہ یہ جو کر رہا ہے یہ غلط کر رہا ہے. تیسری بات آپ یہ کرتے ہیں کہ مولانا صاحب ایک زیرک، ایک ذہین، ایک عیار، اور آپ نے کچھ تھوڑا سا غلو بھی کیا ہے. آپ کو آگے اور الفاظ نہیں آتے ورنہ آپ کچھ بھی کہہ سکتے تھے، لیکن مولانا صاحب آپ کے ذہن پر بہت چھایا ہوا. ٹھیک ہے، آپ کی سیاست کچھ سے مانا ہے لیکن تسلیم نہیں کیا ہے، بس یہی بات ہے. تو شاید اگر آپ حق پر ہوتے تو آپ تسلیم بھی کر لیتے کہ ایسا سیاستدان ہے، تیز سیاستدان ہے، سمجھدار ہے، اللہ نے علم دیا ہے، ایسا کوئی نہیں ہے. تو پھر آپ ان کو قبول کیوں نہیں کر لیتے؟ اور کہتے ہیں کہ وہ پتہ نہیں پلس ہے کہ مائنس ہے. دیکھو، ایک تو آپ کی داڑھی سفید ہو گئی، بال سفید ہو گئے، اتنے عمر میں آ گئے، لیکن آپ نے حق کو ابھی تک نہیں پہچانا. منگ په پښتو کې وایو که نه وایي توره ګیره مې شو سپینه زه حیران یم چې رحمان لا ناقل شو نہ بالغ. اب ابھی تک آپ کی سمجھ میں نہیں آیا کہ کون حق پر ہے اور کون باطل پر ہے. تو آفتاب اقبال صاحب، آپ جو ہے یہ تنقیدیں چھوڑو. آپ یہ چھوڑو کہ مولانا صاحب نے دہشت پھیلایا ہوا ہے. دہشت، مولانا صاحب کوئی دہشت مقصد نہیں پھیلاتا، وہ اپنے اصول اور موقع پر کھڑا ہے. آپ ان کے پیچھے یہ تنقیدیں چھوڑ دو، اور ہم جو ہے ان کے کارکن ہیں، ان کا دفاع کریں گے، یہ ہم پر واجب ہے. داڑھی اور پگڑی کے خلاف جو بولے گا ہم اس کے خلاف بولیں گے، اور ہر قسم کی جانی مالی قربانی کے لیے ہم کے لیے تیار ہے. اور جو بھی جمعیت علماء اسلام کے کارکن ہے اس بندے کے پیچھے بولو. اور یہ بھی ہے کہ آپ نے جو گستاخی کی ہے مولانا صاحب کے خلاف، کہ آپ نے اپنے پروگرام میں جو یہ سامنے کلپ چل رہا ہے اس کو جو پروگرام میں مولانا صاحب کی شکل اور صورت، یہ آپ نے داڑھی کی حرمت کی ہے، یہ آپ نے پگڑی کی حرمت کی ہے، یہ آپ نے ایک عالم دین کے خلاف حرمت کی ہے، یہ آپ نے لاکھوں علماء کے خلاف حرمت کی ہے. آپ کو معافی مانگنی پڑے گی اس پر کہ آپ سارے علماء سے اس ویڈیوز کے بارے میں جو ہے معافی مانگے. اختلاف آپ کا حق ہے، اختلاف آپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ داڑھی اور پگڑی کے بارے میں بالکل بھی حرمت نہیں کر سکتے. آپ کو معافی ماننا پڑے گا. بات آپ نے اور بھی کہا ہے، وہ یہ کہا ہے کہ مولانا صاحب کے میں قریب نہیں گیا ہوں، میں ان کے ساتھ بیٹھا کوئی نہیں ہوں. تو چلو تھوڑا چیک تو کرو نا، ان کے ساتھ تھوڑا بیٹھو تاکہ اس کو آپ دیکھیں کہ وہ کیسا. الحمدللہ ہم ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم نے بہت دیکھ سے دیکھے، ہم ان پر اعتماد کرتے ہیں، اس لیے ان کے پیچھے بہت مضبوط کھڑے ہیں الحمدللہ. اور مولانا صاحب بھی اپنے موقف پر پہاڑ کی طرح مضبوط کھڑا ہے. وہ اپنے موقف کو نہیں چھوڑا. جان چلی جائے گی، ہماری بھی جانیں چلی جائے گی، لیکن اپنے موقف کو اور دین کے راستے کو اور دلیل کو نہیں چھوڑیں گے. مولانا صاحب اس وقت کا محقق عالم ہے، محقق نہیں بلکہ مدقق ہے، اور وہ جو بات کرتا ہے دلیل کے ساتھ کرتا ہے، اس کے ساتھ وہ دلائل کا بادشاہ ہے. اس وقت اس جیسا کوئی عالم دین بھی تو ہمیں دیکھا ہو نا، اس کے بات میں وزن ہے.